अस्सलामु अलैकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ आप सब बखैरियत होंगे। आज एक नई वीडियो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज की वीडियो का इन्वान नमाज है। नमाज को मैं ज़्यादातर इन्वान इसलिए बनाती हूँ क्योंकि नमाज वो इबादत है जो खुदा और इंसान के दरमियान गहरा ताल्लुक़ पैदा करती है। नमाज वो इबादत है जिसके ज़रिए हम कुर्ब इलाही को पा सकते हैं और ये सबसे आसान और बेहतरीन इबादत है। एक सवाल करने वाले ने नमाज के बारे में सवाल किया। बहुत से लोग नमाज तो पढ़ते हैं लेकिन उसमें बहुत से सवालात उनके जहनों में उठते हैं। तो एक सवाल करने वाले ने नमाज के बारे में सवाल किया कि हम नमाज को आंखें बंद कर कर क्यों नहीं पढ़ सकते? अगर हम नमाज आंखें बंद कर कर पढ़ें तो वो मकरूह क्यों हो जाती है? तो एक आलिम दीन ने इसका बहुत अच्छा जवाब दिया जो मैं आपको भी बताना चाहूंगी। इस पर उस सवाल करने वाले से पहले पूछा गया कि आपने जब मुझसे सवाल किया है तो आपने अपनी आंखें बंद क्यों नहीं की? अब इसका जवाब हमें यहीं से मिल जाता है, लेकिन इसकी और डिटेल में जाएंगे। जैसा कि हम सबको पता है कि आंखें बंद करने से गफलत पैदा होती है, नींद तारी होती है और ऐसा महसूस होता है कि हम इर्द गिर्द के माहौल से गफलत में हैं। और दूसरा ये कि हमारा नफ्स हमें ये बताता है कि बात करने का, किसी से गुफ्तगू करने का ये बेहतरीन तरीका नहीं है। जिससे भी गुफ्तगू की जाए आंखें बंद कर कर बात करना मुनासिब नहीं लगता। जैसा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज में एहसान किया करो। अब एहसान की तारीफ क्या है? वो ये है कि जब भी आप नमाज के लिए खड़े हों तो आप ऐसा सोचें कि आप अल्लाह ताला के सामने खड़े हैं और अल्लाह पाक आपको देख रहे हैं। अगर ये कैफियत तारी नहीं हो सकती तो आप ये सोच लें कि अल्लाह पाक आपको देख रहे हैं। ये तो बहुत ही आसान तरीका है और इसीलिए कहा गया कि नमाज में एहसान किया करो, यानी अपने आप की कैफियत को बदल दिया करो। इसलिए ये शर्त रखी गई कि आंखें खुली रखकर नमाज अदा करनी है। इसी तरह आंखें बंद कर कर बात करने से अगले इंसान की इज्जत में भी कमी आती है। लिहाजा खुली आंखों के साथ इंसान होश और जोश से काम लेता है, यानी अपनी बात को बेहतरीन तरीके से दूसरे तक पहुंचाता है। जैसा कि हम नमाज में अल्लाह पाक से मांगते हैं इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। तो आप मुझे बताएं, क्या कोई सवाली जो आपके घर के बाहर दरवाजे पे आता है उसने कभी आंखें बंद करके आपसे कुछ मांगा? बल्कि वो अपनी आंखों की कैफियत से हमें ये समझाता है कि मैं बहुत लाचार हूँ, मैं बहुत बेबस हूँ, और हमें उसकी आंखें देखकर समझ आता है कि ये कोई चीज़ लेने का हकदार है या नहीं। इसी तरह जब भी आप नमाज पढ़ें तो आंखें खुली रखें और अल्लाह ताला को अपनी आंखों की लाचारगी दिखाएं कि ऐ अल्लाह मैं बहुत बेबस हूँ, ऐ अल्लाह तेरे सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। अल्लाह पाक हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। एक दिन मेरे एक जानने वाली ने मेरे आगे बात की कि मेरी हमसाई नमाज के बाद दुआ नहीं करती, तो मुझे लगता है वो किसी और फिरके से है। ये सुनकर मुझे बहुत हैरानी हुई कि नमाज के बाद दुआ ना करने से क्या किसी का फिरका बदल सकता है या हम उसको सही मुसलमान नहीं कह सकते? तो मैंने उन्हें समझाया कि देखें, नमाज खुद एक दुआ है। हम में से बहुत से लोग इस चीज को नहीं समझते कि नमाज पढ़ी किस लिए जाती है। नमाज इसलिए पढ़ी जाती है, सबसे पहली चीज कि अल्लाह की बड़ाई बयान करते हैं कि ऐ अल्लाह तू इबादत में सबसे बेहतरीन है, इसलिए हम तेरे सामने झुकते हैं। दूसरी जो बात है वो उसमें ये बताई जाती है ऐ अल्लाह मालिके मुल्क तू है, हमें वो सब अता कर जो आपने हमसे पहले लोगों को अता किया, यानी हमसे पहले पैगंबरों को अता किया। अब हम में से बहुत से लोगों को नमाज का तर्जुमा नहीं आता, इसलिए वो समझते हैं कि नमाज के बाद हाथ उठाना बहुत लाजमी है। अगर देखा जाए, अगर सोचा जाए तो नमाज में हम क्या कहते हैं? इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, ऐ अल्लाह मुझे सीधे रास्ते की तौफीक दे। सिरातल लज़ीना, उन लोगों का रास्ता, अनअमत अलैहिम, जिन पर तेरा इनाम हुआ। अब हमें यही नहीं पता कि इनाम वाले लोग कौन हैं।
ہمیں یہی نہیں پتا کہ ہم اللہ سے اہدنا الصراط اگر مانگ رہے ہیں تو وہ سیدھا راستہ کون سا ہے۔ ہم اگر کچھ مانگتے ہیں تو اپنے سجدوں میں، اپنی دعاؤں میں تو صرف اور صرف دنیا کو، جو کہ اللہ نے ہمیں پہلے سے دی ہے۔ ہم اپنی آخرت، ہم اپنے قبر، ہم اپنے حشر کو بالکل بھلائے بیٹھے ہیں، جیسے کہ اس نے کبھی آنا ہی نہیں ہے۔ تو جو انعمتا والے لوگ ہیں، اے اللہ ہمیں ان میں شامل فرما جن کی دنیا بھی اچھی تھی اور جن کی آخرت بھی اچھی ہے۔ اسی طرح اگر آخر میں دیکھا جائے تو ہم کیا مانگتے ہیں؟ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ، اے اللہ ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا کر، وفی الآخرات حسنہ، اور آخرت میں بھی بھلائی عطا کر، وقنا عذاب النار، اور ہمیں دوزخ کی آگ سے بچا۔ تو کیا یہ دعا نہیں ہے؟ اگر ایک انسان سچے دل کے ساتھ پوری نماز اور توجہ کے ساتھ پڑھتا ہے تو میرا نہیں خیال کہ اس کو اینڈ میں ہاتھ اٹھانے کی ضرورت ہے، کیونکہ اسے پتا ہے کہ نماز میں اس نے اللہ سے بہت کچھ لے لیا ہے۔ لیکن آج کل ہماری نماز ہے اللہ اکبر اور پھر السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ہم جب مسلے پہ کھڑے ہوتے ہیں تو ہمارا ایک ہی مشن ہوتا ہے کہ کب ہم سلام پھیریں اور فلانا کام جو ہم نے ابھی چھوڑا ہے اس کو کریں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ میرے مالک اللہ، ہم اس قابل نہیں ہیں تیری عبادت کریں۔ اگر تو اپنی عبادت کے لیے ہمیں چن لے تو یہ تیرا بہت بڑا احسان ہے۔ اللہ سے توفیق مانگا کریں، اللہ سے دعائیں مانگا کریں کہ اللہ پاک ہمیں نماز بہترین طریقے سے پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ اگر آپ اپنے اندر 2 عادتیں پیدا کر لیں تو نماز میں بہت زیادہ خوبصورتی آنے لگے گی۔ ایک تو جب نماز پڑھنے کے لیے نیت کریں تو بیچ میں ایک دعا اور کر لیں کہ اے میرے مالک اللہ، مجھے اپنے حضور ایسی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما جیسا کہ تیری عبادت کرنے کا حق ہے۔ 1 دن مانگیں گے، 2 دن مانگیں گے، 3 دن مانگیں گے، وہ تو رب کائنات ہے، اس کے لیے کس چیز کی کمی ہے؟ آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں، جب آپ کا دل اندر سے اس چیز کی گواہی دے گا تو میرا نہیں خیال کہ خدا تعالیٰ اتنا بے پرواہ ہے کہ اپنے بندے کے دل کی پکار نہ سنے۔ اور جو دوسری دعا ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے نماز کے بعد دعا کرنی ہے کہ میرے مالک اللہ اس نماز کو قبول فرمائے، اور کوئی غلطی کوتاہی ہوئی ہے تو اگلی نماز میں اس کو ختم کرنے کی توفیق عطا فرما۔ خدا تعالیٰ بہت نوازنے والا ہے، ہمیں مانگنے کا طریقہ ہی نہیں۔ اگر مانگنے کا طریقہ نہیں ہے تو ٹوٹی پھوٹی دعائیں کریں، اللہ کو وہ دعائیں بہت پسند ہیں۔ آپ یقین کریں، آپ جب ٹوٹی ہوئی دعائیں کرتے ہیں تو وہ مالک اللہ کو سن کر کتنا اچھا لگتا ہے، آپ اس چیز کو سوچ بھی نہیں سکتے۔ دعا کس لیے رکھی گئی؟ اسی لیے رکھی گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا مالک ہے اور ہم اس سے مانگیں۔ جب کوئی بچہ چھوٹے سے بڑا ہوتا ہے، سٹارٹ میں جیسے 1-2 سال، جب وہ اپنی امی ابو یا دادا دادی سے پہلی دفعہ کوئی چیز مانگتا ہے تو کیا وہ لوگ اس کو پرووائڈ نہیں کرتے، بلکہ بہت خوشی سے پرووائڈ کرتے ہیں کہ میرے بچے نے مجھ سے چیز مانگی ہے۔ ماں باپ جتنے تنگ دست ہوں لیکن اپنے بچوں کی خواہشات پوری کرنے کے لیے وہ دن رات ایک کر دیتے ہیں، تو وہ تو مالک کائنات ہے جس نے ہم لوگوں کو پیدا ہی اس لیے کیا کہ ہم اس کی ذات کو پہچانیں، اور اس کی پہچان کا سب سے بہترین طریقہ ہے دعا۔ ہم جب اللہ تعالیٰ سے مانگیں گے اس کا یہی مطلب ہے کہ ہم اللہ کی موجود ہونے کی گواہی دیتے ہیں۔ تو خدا را فضول چیزوں میں، فضول ویڈیو سکرولنگ کرنے سے بہتر ہے کہ اللہ سے رابطہ جوڑیں۔ جب آپ اللہ سے رابطہ جوڑیں گے تو آپ کی دنیا، دین اور آخرت تینوں سنور جائیں گے۔ اے میرے مالک اللہ، ہمیں مانگنے کا طریقہ نہیں ہے، میرے مالک اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے۔ اللہ پاک اپنی بہترین عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ میرے مالک اللہ ایسی عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما جو آپ کے شایان شان ہو۔ میرے مالک اللہ ہم لوگوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ میرے مالک اللہ اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اپنا کلمہ نصیب عطا کری، اور ہماری زبانوں پہ ہو اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ۔ ارحم الراحمین ہمیں قبول فرما لے، آمین یا رب العالمین۔